बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। ज़िंदगी में हम बहुत अच्छे मारूफ़ और मकबूल लोगों से मिलते हैं। अब का ज़माना ये कि हम उनकी सेल्फियाँ ले लेते हैं। एक ज़माने में हम उनसे ऑटोग्राफ लिया करते थे और मैंने भी अपने ज़माने में मुख्तलिफ़ लोगों से ऑटोग्राफ लेता रहा, उनको महफूज करता रहा। अगर आप में से किसी को शौक़ अच्छी किताब पढ़ने का, तो मुख्तार मसूद साहब की किताब है आवाज़ दोस्त, यानी दोस्त की आवाज़। बहुत ही क्लास की, बहुत ही खूबसूरत, और उन्होंने उस पर अपने बचपन में जिन लोगों से ऑटोग्राफ लिए और उनका फिर तज़किरा किया, और वो इतनी इंटरेस्टिंग है, आप उसमें डूब जाएंगे। एक एक जुमला उसका खूबसूरत है। मुझे क्यों याद आया, सायरा ने पूछा कि सर आपकी ज़िंदगी में इतने बड़े बड़े लोग आते रहे, किसी के साथ जो गुज़रे हुए वक्त में कोई अहम चीज़ बताइए। तो पता नहीं एकदम से ख्याल आया कि मैं कराची गया हुआ था कई साल पहले, हमारा एक प्रोग्राम था, तो पाकिस्तान के बड़े मरूफ आर्टिस्ट थे गुल जी, उनको हमने उसमें मेहमान बुलाया। एक वज़ीर भी थे, गुल फैज़ी साहब उनका नाम था। इसी तौर पर एडवर्टाइजिंग एजेंसी के जो बड़े मालकान थे, हाशमी साहब भी थे, गफूर साहब थे, ये सब उस प्रोग्राम में मौजूद थे। तो मेरे साथ बैठे हुए थे गुल जी, तो उनकी आवाज़ ज़रा फटी फटी भद्दी भद्दी सी आवाज़ थी। हमारी बातचीत हुई तो मैंने उनसे उन्हें कुछ बातें मेरी अच्छी लगी, और उन्होंने एक कागज़ लेके मुझे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिख के दिया। ये जो फैसल मॉस्क है इस्लामाबाद वाली, इसके ऊपर जो चांद सितारा वो भी उनके हाथ का बना हुआ है, और एब्स्ट्रैक्ट आर्ट करते थे। अभी उनका बेटा है अमीन, वो आर्टिस्ट तो नहीं है, वो ज्वेलरी डिज़ाइनर है, और लोहे से और स्टील से पता नहीं कैसी कैसी चीज़ें बनाता है। खैर अपना अपना अंदाज़ है। वो बिस्मिल्लाह मैंने बहुत अरसा महफूज रखी। पाकिस्तान के एक और आर्टिस्ट असलम कमाल उनका नाम था, इन्होंने गालिब पे, फैज़ पे और इकबाल के अशार पे बहुत काम किया। बहुत ही सियालकोट से थे, लाहौर आए, फिर इन्होंने मेरा ख्याल है सैकड़ों किताबों के टाइटल बनाए होंगे। इनसे मेरी बहुत मोहब्बत का ताल्लुक़ बना, इनके घर आना जाना था। इनकी अहलिया, इनका बेटा था फ़हीम बड़ा, इनकी बेटी थी उज़मा। फ़हीम उस ज़माने में एक कंपनी थी वैली, डॉक्टर शहला की, वहाँ जॉब करता था। अभी हाल ही में फ़ौत हुए, अल्लाह उनको गरी की रहमत करे। ये जो छोटी छोटी यादें होती हैं, ये आपकी ज़िंदगी का हुस्न होती हैं। स्पेन के एक आर्टिस्ट थे, उनका नाम था पेब्लो पिकासो। 98 में जो टाइम्स है उसने दुनिया के 100 बड़े ताकतवर तरीन लोगों में इसको शुमार नहीं किया, इसको टॉप पे रखा। और पिकासो के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं कि ये सिर्फ आर्टिस्ट नहीं था, ये जो स्कल्पचर था वो भी बनाता था। इसी तौर पे ये जो थिएटर के डिज़ाइन थे वो भी बनाता था। इसकी को उम्र जो है 90 साल के करीब इसकी उम्र थी, यानी 1881 में ये पैदा हुआ स्पेन में, और उम्र ज़्यादा इसने गुजारी फ्रांस में, फौत भी फ्रांस में हुआ। ये कई तहरीकों का बानी था। एक दफ़ा ये उस वक्त तब ये स्पेन में था, तो किसी जगह से गुज़र रहा था, एक फ़कीर औरत ने इसको देखा। उसने सोचा कि ये देखा देखा सा है, तो इसके पीछे भागी, उसको जाके रोका। तो पिकासो ने कहा कि इस वक्त मेरे पास कुछ नहीं है। तो उसने कहा कोई बात नहीं, मुझे आप कोई पेंटिंग बना दें, कोई चीज़ बना दें। तो उसने कहा मेरे पास इस वक्त कोई चीज़ भी नहीं है बनाने वाली। लेकिन वो खातून उसके पीछे पड़ गई। तो उसने फिर अपने बैग से कागज़ निकाला, फिर पेन निकाला। 10 मिनट में उसने आड़ी तिरछी लाइनों से एक पेंटिंग बना के उस फ़कीरनी को दी और कहा कि ये मेरी तरफ से गिफ्ट, वैसे इसको संभाल के रखना, ये तुम्हें 1 मिलियन की वर्थ है, इसकी कीमत है। अच्छा, उसने ऐसे करके हैरत से आंखें फाड़ के देखा और पिकासो चला गया। तो वो खातून इस बात को, जैसे हम पंजाबी में कहते हैं फड़ समझना, उसने ऐसे ही कोई एक दावा कर दिया है। फिर उसके दिल में खुदबुद हुई, वहाँ से वो मार्केट गई, वहाँ से मुख्तलिफ लोगों से पूछा कि ये पिकासो ने बना के दी है, इसकी कीमत क्या है। तो जब लोगों ने बताया कि ये $1 मिलियन से ज़्यादा की मालियत की है, तो ये तुम उसकी मालकन हो, तो लिटरली जैसे बंदे को होश नहीं उड़ जाते, यानी कहाँ आप फ़कीर हो और कहाँ दौलत के इतने बड़े सरमाए के मालिक बन जाओ। अगले रोज़ क्या हुआ, वो ढूंढती ढांढती पिकासो के करीब पहुंची
اور اسے کہا کہ آپ کا بہت شکریہ، بہت مہربانی، کل آپ نے مجھے وہ دی تھی، اگر آپ مجھے پینٹنگ سکھا دیں تو چلیں یہ پینٹنگ جو آپ نے 10 منٹ میں بنائی میں 10 گھنٹوں میں بنا لوں گی، تو آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ تو پکاسو ہنس پڑا، اس نے کہا یہ 10 منٹ یا 10 گھنٹوں کا مسئلہ نہیں ہے، یہ میری عمر کے 40-50 برس اس پہ خرچ ہوئے ہیں، اس کے بعد لائنوں میں یہ جان اور پہچان آئی ہے۔ میں جب یہ پڑھ رہا تھا اور اس کو فیل کر رہا تھا تو میں نے سوچا ہم نے کبھی اپنے والدین، کبھی اپنے پیاروں، کبھی اپنی بیویوں، کبھی اپنے شوہروں اور کبھی اپنے عہد کے بڑے لوگوں کے بارے میں اس طور پہ سوچا بھی نہیں ہے کہ ان کی زندگی میں جو 20-30-40 سال گزرتے ہیں تو اس کے بعد ان کی زبان میں مٹھاس آتی ہے، اس کے بعد ان کے قلم میں جان آتی ہے، اس کے بعد ان کے لفظوں کی، ان کی شکلوں کی پہچان بنتی ہے، پر ہم جو چاہ رہے ہوتے ہیں کہ بس منٹوں میں سب کچھ ہو جائے، یہ ہو نہیں پاتا۔ میں آپ کو اس سے جڑی ایک مزیدار بات بتاؤں کہ پچھلے دنوں میری اہلیہ بیمار تھیں، اب ظاہر ہے ہمارے گھر کا پورا جو نقشہ ہی بدل گیا نا، جو حالانکہ میڈ تھی، جو ہمارے اسسٹنٹ تھے وہ تھے، گھر میں کام کرنے والے سب لوگ موجود تھے، مگر کھانے بھی پکتے تھے، چائے بھی پکتی تھی، ذائقہ نہیں تھا۔ تو پچھلے دنوں میں نے اپنی اہلیہ کا شکریہ ادا کیا کہ آپ جب میرے لیے چائے بنا کے لاتے ہو اس میں الائچی، سونف، وہ جو ایک کیا اسے کہتے ہو بلیک سا ہوتا ہے کھال کسی درخت کی، وہ اچھا اتنا اس کا ذائقہ ہوتا ہے۔ اب ظاہر ہے ایک دن میں تو اس کو بنانی نہیں آئی، یہ جو محبت کے اتنے سارے سال ہوتے ہیں، اور مجھے وہ بٹھا کے جب یقین کر لے کہ اب میں بیٹھا ہوں ویٹ کر رہا ہوں، تب وہ گرم گرم وہاں سے اتار کے لاتی۔ میں خود بھی چائے بنانے کی کوشش کرتا ہوں، اپنی کبھی کوئی بیٹیوں سے بھی فرمائش کرتا ہوں، اپنے اسسٹنٹ سے بھی کہتا ہوں، سب کی ٹرائی کی ہے، لیکن جو ذائقہ اس میں ہوتا ہے، تو آپ کی بیوی کے ہاتھ میں جو ذائقہ، کبھی اس کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہیے، کبھی اس کو بھی محسوس کرنا چاہیے۔ آپ کی ماں کے ہاتھ کے جو مزے ہیں ہم کبھی اس کو بہتری نہیں کرتے، کبھی ان ہاتھوں کو، ان ہاتھوں کی پھٹی جلد کو، ان کی لکیروں کو بھی چومنا چاہیے اور کہنا چاہیے اس گھر کی آرٹسٹ یا آرکیٹیکٹ وہ ماں ہوتی ہے، کہیں بیوی ہوتی ہے، ان کو صرف کام کرنے والے 2 افراد کے حوالے سے نہیں جاننا چاہیے، ان کو اپنی زندگی کے آرکیٹیکٹ اور ڈیزائنر کے طور پہ، چلے پکاسو ہمارے یہاں نہیں پیدا ہوا کوئی مسئلہ نہیں ہے، پر ہر گھر میں کوئی نہ کوئی ڈیزائنر، کوئی نہ کوئی اہم وجود تو ہوتا ہے۔ آپ کے آس پاس انٹلیکچوئل ہیں، ان سے بھی رابطے میں رہا کریں، ضرور صرف سیلفیوں پہ نہیں، کبھی کبھی ان سے کوئی جملہ لکھوایا کریں محبت سے، پھر وہ برس ہا برس کے بعد بھی جب وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ سر فلاں موقع پہ آپ نے مجھے یہ آٹوگراف دیا تھا اور مجھے یاد ہے اور مجھے محفوظ ہے، تو خود آپ کو بہت اچھا لگتا ہے۔ یہ حبیب صاحب نے کہا کہ سر میں اپنا ویٹ لاس کرنا چاہتا ہوں، کیا کروں؟ یہ جناب روبینہ علمدار، انہوں نے بھی یہی فرمائش کی ہے۔ 22-24 سال ایک کی عمر ہے، ایک کی 32 سال ہے، تو بچوں اس میں پہلا کام تو یہ ہے کہ کھانے میں ذرا احتیاط کرنا شروع کریں، سونے سے فوراً پہلے نہ کھایا کریں، اور اپنی واک کو بڑھائیے، ایکسرسائز کو بڑھائیے۔ بہتر یہ ہے کہ ڈاکٹر نوشین صاحبہ سے آپ اپنا وہ فوڈ پلان لے لیجئے، سستے میں چھٹ جائیں گے، یعنی آپ ترتیب سے ہو جاؤ گے، ورنہ پھر جو بھدا پن ہوتا ہے، پیٹ باہر لٹکا ہوا اور پوری شکل بدل جاتی ہے، آپ اچھے خاصے خوبصورت سے بدصورتی میں آ جاتے ہیں۔ اگر آپ نے ان کے ساتھ ساتھ پھر آسان یہ ہے کہ پاکستان ہربل کا جو ویٹ لاس والا ان کا ہے، بہت ہی ٹیسٹی ہے، وہ پیسٹ ہے، تو وہ پیسٹ ان سے منگوا لیجئے 0300 041 9942، اور یہ ہے جی ویٹ لاسٹ۔ اب چونکہ ہمارے پاس یہ محفوظ ہے تو ہم نے اس کو کھولا بھی نہیں ہے، استعمال بھی نہیں کیا۔ یہ نام لکھا ہوا ہے ڈاکٹر نوشین ناز کا، نیوٹریشنسٹ، ہربل فزیشین، بی سلم، شیپ اپ یور باڈی۔ تو اپنی باڈی کو شیپ اپ کے لیے یہ آپ آرام سے منگوا لیجئے۔ اس کے ساتھ ان کے پاس ڈیٹاکسک واٹر بھی ہوتا ہے، وہ بھی آپ منگوا سکتے ہیں، اور انشاءاللہ امید یہ ہے کہ 2 سے 3 ماہ لگتے ہیں، یہ فوراً نہیں ہوگا۔ تو آپ کا جو صحت کا مسئلہ ہے، خوبصورتی کا مسئلہ ہے،
خوبصورتی بہتر ہو جائے گی. اچھا جب آپ کا پیٹ نہیں ہوتا اور آپ سلم ہوتے ہیں تو خود آپ کو بھی اچھا لگتا ہے. سلامت رہیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.